अस्सलाम वालेकुम ख़ुद हज़रात। अच्छा, मैं कल रात को एक पॉडकास्ट किसी का देख रहा था, वीडियो पॉडकास्ट था। तो वो जो दो हज़रात थे वो एम्पैथी पे बात कर रहे थे और कह रहे थे कि पाकिस्तान के जो करंट हालात हैं, जो हमारे चेंज नहीं आती और इनकलाब नहीं आते, इसकी जो रूट कॉज है वो एम्पैथी की कमी है। एम्पैथी से मुराद उर्दू में अगर इसको ट्रांसलेट करें तो एहसास कह लें आप कि एम्पैथी क्या है। एम्पैथी वो एबिलिटी है, वो फीलिंग है जिससे आप दूसरों की पेन को फील कर सकते हैं। आगे उसकी किस्में हैं 3-4 किस्म की, हम वो साइकोलॉजिकल डिटेल्स में नहीं जाते। मैं एक हाई लेवल से बात करना चाहूँगा कि वो कह रहा है कि जी एम्पैथी चूँकि नहीं है हम में, तो हम केयर नहीं करते किसी की। तो अगर इसको इस्लाम के पर्सपेक्टिव में देखेंगे फिर तो ये बात बड़ा जुल्म है कि अगर मुसलमानों में एम्पैथी ना हो, मुसलमान तो जो है गरीबों के हकूक़ और हमसायों के हकूक़, वो सारा कुछ है। अगर वो हम में वो नहीं है तो फिर तो हम इस्लाम को वायलेट कर रहे हैं। लेकिन चले, हम इसको रिलीजन को भी बीच में लेके नहीं आते, हम इसको उसी लेवल पर रखते हैं जिस लेवल पर उसने बात की थी बंदे ने। तो बात तो ये ठीक है। देखें, डॉक्टर्स जो होते हैं, जो सर्जन होते हैं, मैं सोच रहा था इसके बारे में क्या बात की जाए। जो सर्जन्स होते हैं, मसलन आप देखा होगा, उनका काम ही सर्जरी होता है। बंदों की चीर फाड़ करना, बाईपास करना, खून, हड्डियाँ, बंदे उनके सामने मरते हैं। तो उनकी जो फीलिंग्स हैं वो नम हो जाती हैं, वो कह लें आप वो सुन्न हो जाते हैं, राइट। तो वो उनमें वो फीलिंग नहीं रहती। आपने अक्सर देखा होगा मूवीज़ में, जब कोई और बंदा जाता है मॉर्ग में या कहीं पे, तो उसको उल्टियाँ आ रही होती हैं, लेकिन जो डॉक्टर होता है, जो सर्जन होता है, वो वहाँ पे हंस रहा होता है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इसकी वजह ये होती है कि उसका रोज़ का काम होता है, वो सुन हो जाता है। इसी तरह पुलिस वाले होते हैं, जजेस होते हैं, कि सामने हज़ारों केस आते हैं। तो ये अगर कोई आगे कोई जज के आगे या वकील के आगे ऐसा कोई मजलूम आ जाता है, बच्चा है बच्ची, तो उनको इससे फ़र्क नहीं पड़ता, उनकी वो फीलिंग नहीं होती। इसमें उनका कसूर भी नहीं होता, वो ज़ाहिर है वो उनका रोज़ का काम है। अगर वो ये फीलिंग ले आ जाएंगे तो फिर वो काम कैसे करेंगे। तो ये नमनेस जो है फीलिंग की, ये एक फैक्ट है, ये होती है। अब आम जो आवाम है, मसलन आपका 2 घर हैं आसपास, हमसाए हैं, आजकल के अगर इसको उस देखें जो चल रहा है आजकल पाकिस्तान में, कि जिसको मर्ज़ी उठा लिया, जिसको मर्ज़ी मार दिया, जिसको मर्ज़ी चित्तर मार दिए, जिसका मर्ज़ी दुपट्टा उतार दिया, जिसको मर्ज़ी जो मर्ज़ी धमकी दे दी। तो 2 घर हो आमने सामने, एक घर में एक पी को डाला आता है और आपको पता है आपके सामने ये काम हो रहा है, आपका हमसाया ऑब्वियसली, और आप उधर बैठे हुए हैं अपने घर में और कहते हैं कि यार मतलब हमें क्या, मतलब हमारे घर तो नहीं आया ना, उसके घर ही है ना, तो कोई बात नहीं, हम क्यों बीच में पड़े और हम क्यों करें। ये वही है, मसलन अगर रोड पे जा रहे हैं, कोई बंदा किसी खातून को या किसी बुज़ुर्ग को या किसी बच्चे को या किसी और बंदे को मार रहा है किसी वजह से, और आप पास से गुजर रहे हैं और आप ये फीलिंग है कि यार ठीक है ना, मतलब उनकी आपस में ही है ना, मुझे क्या मुसीबत पड़ी है, हम का मैं। तो यही वही लैक ऑफ एम्पैथी है कि हम कहते हैं कि भाई मुझे तो नहीं हो रहा ना। अगर आप आजकल पेरेंट्स से भी बात करेंगे ना, तो आजकल पेरेंट्स भी ये कहेंगे, ओ यार ठीक है, इस्लाम अपनी जगह पे, तुम बस नमाज़ों पे फोकस करो, ये जो है ना हम पे तो नहीं हो रहा ना। लेकिन पॉइंट ये है, हम पे हो तो सकता है ना, लेकिन जब कल को आप पे होगा और आपको भी लोग देखेंगे, यही लैक ऑफ एम्पैथी जो है, जो एहसास की कमी है, जब वो दिखाएंगे फिर आप पे क्या गुजरेगी। मसला ये है, वो एक वो सेइंग नहीं है कि जो बंदा जिसने शूज़ पहने होते हैं ना, उसी को अंदाज़ा होता है कि दर्द कहाँ पे हो रही है। आप वो फीलिंग ला नहीं सकते। मैं किसी को जैसे मर्ज़ी बताऊं कि मेरे दांत में पेन है, अगर अगले बंदे ने कभी दांत में पेन फील नहीं की तो वो कभी भी उसको समझ नहीं आएगी कि यार इसको क्या इतनी पेन, क्या बात कर रहा है, ये इतनी पेन कहाँ से होती है, क्या मतलब है इसका। तो उसको नहीं एहसास होगा कभी भी जब तक उसको पेन नहीं होगी, ठीक है ना। तो आजकल हमारी ये बात, उसकी जो पॉडकास्ट वाला की बात के लिहाज से मुझे भी क्लिक की थी कि बात ठीक है कि हम क्यों नहीं चेंजेस आ रही पाकिस्तान में, इनकलाब क्यों नहीं आता। इनकलाब से मुराद ये हरगिज़ नहीं है कि कोई
جو ہے گنے لے کے نکل پڑے. مطلب ایک جو قلم کا انقلاب ہوتا ہے بے شمار قسمیں ہیں. بہرحال تو چینج کیا لیں اس کو آپ؟ چینج کیوں نہیں آتی؟ یہ نہیں آتی کہ ہم وہ یونٹی نہیں دکھا سکے آج کل خاص طور پہ کہ اس میں عمران خان کا پی ٹی آئی کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. یہ یونٹی سے مراد ہے کہ یہ انصاف کے خلاف, انصاف کے حق میں ظلم کے خلاف جو انصاف ہے. اگر ظلم ہو رہا ہے, دیکھیں اگر کوئی مجرم ہے, یہ تو کوئی بھی آرگیو نہیں کرے گا نا کہ اگر کوئی مجرم ہے, آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے سامنے جو ہے بندہ بجلی چور ہے مثلا, یا کوئی اور ٹیکس چوری کرتا ہے, یا کوئی اور اس میں کوئی خرابی ہے, اس کے اگر پولیس آتی ہے تو یہ تو کوئی بھی نہیں کہے گا کہ بھائی نہیں یہ تو زیادتی ہے. آپ کو پتہ کہ زیادتی نہیں ہے. وہ پولیس آئی ہے, وارنٹ لے کے آئی ہے, باقاعدہ گرفتار کیا ہے. یہ بالکل لیگل کام ہے, اس میں کوئی بھی اس کے خلاف نہیں بولے گا. لیکن اگر پولیس آتی ہے جیسے آج کل آ رہی ہے, آتی ہے گھر میں, اب تو لا بھی بن گئے ہیں سنا ایف آئی اے کے کہ جس کو مرضی پکڑ لیں, لیکن چلیں پولیس آتی ہے, وہ 9 مئی کا یا کسی کا بہانہ بناتی ہے, گیٹ توڑتے ہیں, اندر آتے ہیں, لوگوں کا سامان چوری کرتے ہیں. سننے میں ہے کہ جہیز بھی چوری ہوئے لوگوں کے, جو بھی قیمتی چیزیں ہیں, پیسے پوسے, سونا کسی کے پاس ہے, لیپ ٹاپ, موبائل, سارے چوری کرتے ہیں. عورتوں کو دھمکاتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, گھنٹہ لگا کے چلے جاتے ہیں. دھمکیاں دیتے ہیں کہ اگر آپ نے کوئی آگے سے بولے, ہم آپ کو 9 مئی کی کیس میں آپ کو ہم اندر کر دیں گے. کوئی وارنٹ نہیں. تو یہ جو ظلم ہے یہ تو ذاتی ہے نا. یہ تو اس میں کسی کو تو سٹینڈ لینا چاہیے. میرا مطلب ہمسایوں, اسلام کو بھی اگر تھوڑا بہت بیچ میں انوالو کریں ہلکا سا بھی, تو یہ تو ظلم ہے نا. تو یہی وہ لیک آف ایمپتھی ہے جس کی وجہ سے یہ جو چور ہیں, وہ چور پی ڈی ایم ہو, کوئی بھی ہو جو زیادتیاں کر رہے ہیں آج کل, ان میں یہ حوصلہ بڑھتا ہے. ایک میرا پوائنٹ ذہن میں آیا تھا, کسی بھی ملک میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پولیس ہے یا جو سیکیورٹی ہے, آرمی ہے, جتنے بھی ادارے ہیں جو سیکیورٹی کے لیے بنے ہیں ہوتے ہیں عوام کے ادارے, عوام کی سیکیورٹی ہوتی ہے, ان کی جو تعداد ہوتی ہے, مثلا پاکستان دیکھ لیں آپ, پاکستان میں آرمی کتنی ہے, 6-7 لاکھ ہے. ہاں جی سوری, وہ بیٹری اس کی ختم ہو گئی تھی, دوبارہ چارج کیا, پتہ نہیں میں بھول گیا کہ میں نے لاسٹ ٹائم ختم کہاں کیا. بٹ اینی ویز, تو بات ہو رہی تھی ایمپتھی کی. تو ایک تو ہے نا کہ ہم سب جانتے ہیں قیامت والا دن تو ایمپتھی اخیر ہوگی, کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا, سب کی اپنی اپنی ہے. انگریزی میں ایک سینگ بھی ہے, ایوری مین فار ہمسیلف والا سین ہوگا وہاں پہ. لیکن دنیا میں جو کام چلتے ہیں وہ ایمپتھی سے چلتے ہیں. اگر کوئی کسی کی کیئر نہیں کرے گا تو پھر ظاہر ہے ایونچولی ہو سکتا ہے کہ آپ کی بھی کیئر نہ کرے. تو بات اس پوڈ کاسٹ والے بندے کی, مجھے اس کا نام یاد نہیں ہے, اور میں ظاہر بتانا بھی چاہوں گا کہ وہ ان کا پوڈ کاسٹ ہے. تو بات ہی ٹھیک ہے. پاکستان میں جو اس وقت دنیا ذلیل ہو رہی ہے وہ اسی لیے ہو رہی ہے کہ اس وقت ایمپتھی, ہر بندہ اپنی پڑا ہوا ہے. اور ان کا مقصد بھی یہی ہے, یہ جو انہوں نے ارشد شریف کو مارا اور عمران ریاض خان کو اور یہ خواتین کو, طیبہ کو, ڈاکٹر, یہ وہی ڈرانے کا چکر ہے. اور ظاہر ہے لوگ ڈر گئے ہیں. اب وہ ایمپتھی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے کہ بھائی ٹھیک ہے, ہم تو جیل میں نہیں گئے نا, ہم تو باہر ہی ہیں نا, جو جائیں وہ جائیں, ہمیں سے کیا. تو یہ بس سمجھے کہ ہمارا اسلام جو ہے نا وہ نماز روزے حج تک ہی ہے. ہم انسانیت والا جو سین ہے نا وہ پاکستان میں اب ختم ہی ہے تقریباً. ہم بس یہ کہ ہماری نماز نہ مس ہو, دنیا مر جائے, لیکن ہماری نماز جو ہے نا مس نہیں ہونی چاہیے. یہ میں ہرگز نہیں کہہ رہا کہ نماز نہیں پڑھنی چاہیے. قبر میں جو حقوق اللہ ہیں ان میں سے جو پہلا سوال ہے وہ نماز کا ہی ہونا ہے. حقوق العباد کے جو سوال ہے فرق ہے. اینی ویز, تو پوائنٹ یہ ہے کہ بات اس کی صحیح ہے, لیک آف ایمپتھی ہی ہمیں ذلیل کروا رہی ہے. یہ جو رول کر رہے ہیں ہم پہ ناجائز, یہ جو ناانصافیاں ہو رہی ہیں, یہ اسی لیے ہو رہی ہیں کہ ہر بندہ یہ نہیں سوچتا کہ جس کے جو ظلم ہو رہا ہے اس کو ہم نے روکنا کیسے ہے. ٹھیک ہے نا, اگر آپ نے روکنا ہی نہیں ہے, بات ہی نہیں کرنی, تو پھر چھوڑ دیں اسلام کو, پھر آپ کوئی اور مذہب پکڑ لیں. اسلام میں باقی مذہبوں میں فرق یہی ہے, انصاف کا ہی فرق ہے, ظلم کا ہی فرق ہے, جو کہ میرا خیال ہے اب پاکستان میں بالکل ختم ہو گیا. اور لیک آف ایمپتھی یہ جو ہو رہی ہے, بالکل ہم پہ بالکل یہ ظلم بالکل ٹھیک ہو رہا ہے. چلیں جی, اوکے, اللہ حافظ.